बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दुनिया न्यूज़ पर आप देख रहे हैं प्रोग्राम नुक्ता नज़र। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अजमल जामी। स्टूडियोज़ में तशरीफ़ रखते हैं जनाब मुजीबुर रहमान शामी साहब। एक अहद जो आज तमाम हुआ, जनरल बाजवा बतौर आर्मी चीफ़ आज उनका आखिरी दिन था। कमान उन्होंने बाकायदा हवाले किए जनरल आसिम मुनीर के, जो पाकिस्तान की फ़ौज के 17वें आर्मी चीफ़ आज बन चुके हैं, बाकायदा वो उस ओहदे पर बराजमान हो चुके हैं। तो ये जनरल बाजवा साहब के जो 6 साल हैं, 3 साल उनकी मुद्दत में मज़ीद जो इजाफ़ा हुआ तो मजमूई तौर पर 6 साल बनते हैं। ये मजमूई तौर पर कैसे रहे पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तानी फ़ौज के लिए, पाकिस्तान की सियासत के लिए और दीगर तमाम शुबाजात के लिए, ये आज का सबसे अहम मौजू है। और फिर जो नए आने वाले सिपह सालार हैं उनके लिए सर-ए-दस्त कौन कौन से बड़े चैलेंजेस होंगे। और दूसरा मौजू मुल्क की सियासी मंजरनामा है जो बदस्तूर गहरे काले बादलों के साए तले है, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये सोच रही है, ऐलान कर रही है कि वो KPK और पंजाब की असम्बली को तहलील करेगी। जुमे को पार्लिमानी पार्टी KPK का इजलास बुला रखा है इमरान खान साहब ने, और हफ्ते को पंजाब की पार्लिमानी पार्टी का इजलास बुला रखा है। आज परवेज़ लाई साहब की मुलाकात हुई है परवेज़ खटक साहब से, क्योंकि CM पंजाब भी गए हुए थे सिपह सालार की आज जो तकरीब थी उस मौके पर। और उसके बाद अब देखना ये है कि क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कुछ दिन मज़ीद इंतज़ार करेगी, क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इंगेज किया जाएगा कि वो तहलील ना करे असम्बलियाँ, कोई और हल की तरफ जाए। और दूसरी जानिब फिर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के पास और इत्तेहादियों के पास क्या ऑप्शन है तहलील की ऑप्शन को मनफी करने के लिए, इसको रोकने के लिए, इसको ज़ायल करने के लिए। क्योंकि इत्तराफ़ में सियासी रहनुमा माहिरीन क़ानून के साथ भी सर जोड़ कर बैठ रहे हैं और दीगर जो ऑप्शन दस्तयाब हैं टेबल पर उन पर भी गौर कर रहे हैं। तो ये आज के दो हमारे अहम मौजू हैं। मियां असलम इकबाल साहब PTI से हमें ज्वाइन करेंगे और ताहिर खलील सिंधु साहब नून लीग की नुमाइंदगी करते हुए प्रोग्राम में अपनी राय का इजहार करेंगे। सर, तकरीब में तो हम भी मौजूद थे, मौसम भी आड़े आ गया और कुछ वक्त ऐसा था कि नहीं जा सकते थे। बहरहाल जो वो केन है, हाँ जी, दिल तो हमारा मौजूद रहा जी वहाँ पे रूहानी तौर पर, रूहानी तौर पर और नहीं, और TV स्क्रीन पर भी TV नजरें लगी स्क्रीन पर रही। भी। क्या कहा है मौलाना आज़ाद ने ना, जो गुबार खातर है, उसका जो पहला शेर लिखा है ना उस पर, ए गायब अज नज़र के शुदी हम नशीन दिल, मी बीन मत हया व दुआ मी फरस्त मत। ए मेरी नज़र से ओझल, मैं तुझे साफ देख रहा जी हाँ, और दुआ भेज रहा हूँ, तू मेरे दिल में बैठा हुआ है। चलें तो आपकी पहुंच गई। तो बहरहाल ये जो मलाका केन, जो रतन पाम एक बांस की किस्म है, उसकी छड़ी जो अंग्रेज़ लेके आए थे पाकिस्तानी फ़ौज के साथ में, उसको दे के चले गए। और एक बड़ी गहरी रवायत है इस छड़ी से जुड़ी हुई जो कमान की तब्दीली में होती है। ये आज बाकायदा जनाब जनरल आसिम मुनीर साहब के हवाले कर दी असा जो है ना, तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के साथ मंसूब है ना, उनकी असा की शोहरत थी। जब सामरी जो थे उन्होंने रस्से फेंके और सांप बना दिया उनका, तो उन्होंने अपनी छड़ी फेंकी और उनके सारे अजदाहों को निकल गए। चले तो वो इसीलिए कहा ना, आसान हो, इकबाल कहता है आसान हो तो कलीमी है कारे बेबुनियाद। कारे बेबुनियाद, हाँ, यानी ये बातचीत है, अल्फाज की जगाली करना जो है, इसका कोई वक़्त नहीं है जब तक इसके पीछे ताकत ना हो। सही। तो नवाज शरीफ साहब से शहबाज शरीफ साहब तक, और इस बीच जो इमरान खान साहब के साथ एक सफ़े का कहानी थी वो, और फिर उस कहानी के साथ क्या हुआ वो, और 5 वज़ीर आज़म, एक निगरान भी और 4 दीगर उनके साथ काम करने का मौका मिला जनरल कमर जावेद बाजवा साहब को। क्या खोया क्या पाया, इस पर हम बात करने लगे, लेकिन उससे पहले ज़रा देखिए उनके अपने जज्बात आज क्या थे। ओल्ड सोल्जर्स नेवर रिटायर, दे फेड अवे। तो कहते हैं मैं भी अनकरीब गुमनामी में चला जाऊंगा, लेकिन फ़ौज से रूहानी राब्ता हमेशा रहेगा। बड़ी अच्छी तकरीर की, जचे तुले नपे तुले अल्फाज थे, लेकिन ये नौकरी का लफ्ज़ मुझे को अच्छा नहीं लगा कि हमने फ़ौज में नौकरी की, तो खिदमात बजा लाया, फ़र्ज़ अदा किया। को इस तरह की बात करनी चाहिए थी। फ़ौज की जो मुलाजमत है ना, वो नौकरी से कुछ बढ़कर है। बिल्कुल ठीक नुकता। और देखें, ये नौकरी जो है ये नौकरी नहीं है, उससे कुछ आगे की चीज़ है बिलाशुबा। और मैंने एक दफ़ा DG ISPR जो थे वो मौजूद थे, सारे हमारे मीडिया के लोग भी थे, तो उन्होंने हमारी जब तारीफ़ तौसीफ़ की तो मैंने जवाब में कहा कि जनाब बहुत शुक्रिया आपका कि आपने हमारी खिदमात का इतराफ़ किया, हमें सराहा, यानी अहले कलम, जी हाँ, अहले कलम को, वो ज़ाती बात नहीं। मगर मैंने कहा कि हम जब मवाजना करते हैं ना अपना आपसे, तो हम एक कदम पीछे रह जाते हैं, क्योंकि आपके फ़राइज़ में ये बात शामिल है कि वक्त आएगा तो आप जान की कुर्बानी
دیں گے اس سے دریغ نہیں کریں گے. ہماری شرائط میں یہ بات نہیں ہے. تو جس کی شرائط ملازمت میں جان پہ کھیل جانا شامل ہو, ہم اس کے ہمسر نہیں ہو سکتے. ہم ایک قدم اس سے پیچھے کھڑے رہیں گے. نہیں, ہمارے پاس تو قلم کی سیاہی ہے, ان کے پاس تو بس خون دینا ہے. ہاں, سیاہی بھی خون پسینے سے بنتی ہے, لیکن یہ ہے صحیح. تو یہ مطلب ہم افواج پاکستان کو ہمیشہ سلام کرتے ہیں اور ان کو ایک قومی اثاثہ سمجھتے ہیں, اور ان کا وقار ہمارا وقار ہے, ان کا اعتبار ہمارا اعتبار ہے. اور حقیقت یہ ہے کہ وہ اپنا آج قربان کرتے ہیں ہمارے کل کے لیے, تو ہم ان کے ہمسر نہیں ہو سکتے. چلیے, یہ تو خراج تحسین تو ہو گیا. اب بتائیے نا, ان 6 برسوں کو جب ہم جوڑیں گے, توڑیں گے, زیر بحث تو یہ آئیں گے. شجاع نواز صاحب جیسے مصنفین کتابیں لکھیں گے. آج بھی دیکھیں نا, آج ڈان میں, ٹریبیون میں, تمام جو موقع روزنامے اور دنیا بھر کے جو جرائد ہیں, وہاں پر جنرل باجوہ صاحب کے جو 6 برس ہیں ان کے حوالے سے مختلف مصنفین نے, تجزیہ نگاروں نے اپنی رائے کا اظہار کیا, بڑا کھل کے کیا ہے. جہاں وہ ان کے جو قابل ستائش اقدامات ہیں ان کی داد بھی دے رہے ہیں, اور کچھ ایسے موضوعات ہیں جو سیاست جڑے ہیں اس پہ سوالیہ نشان بھی اٹھا رہے ہیں. بنیادی بات یہ ہے کہ جو سیاست ہے نا, جب سیاست میں آپ زیادہ دخل دیتے ہیں نا, تو پھر سیاست آپ کے اندر بھی داخل ہو جاتی ہے. اور یہی خدشہ ہوتا ہے کہ فوج کے اندر سیاست داخل نہ ہو جائے. اور یہ پاکستان کے لیے بہت برا دن ہوگا جب فوج جو ہے سیاست کی کشمکش اس میں شروع ہو جائے, یا وہ سیاست کی نظر ہو جائے. تو بہرحال باجوہ صاحب کا جو دور تھا وہ کوئی موٹر وے پر سموتھ ڈرائیونگ نہیں تھی, بلکہ کچے کے روڈ پر نشیب و فراز آئے, کچے کے روڈ پر سنگل روڈ تھا. لیکن بحیثیت مجموعی میں آپ کو عرض کروں کہ باقی تو پھر ہم تجزیہ کرتے رہیں گے, بحیثیت مجموعی باجوہ صاحب مجھے اچھے لگے. اور یعنی ایک کھلے ڈلے آدمی تھے, لاگ لپیٹ کے بغیر اپنی بات کہہ دیتے تھے, اور بے تکلفی سے, تو کوئی بات چھپا کے نہیں رکھتے تھے. نہیں, پہروں گفتگو کیا کرتے تھے. ہماری بھی ان کے ساتھ ملاقاتیں ہوئیں, 5-6 گھنٹے کے طویل مکالمے سے ہوئے. ایسا ہی ہے. ایک ملاقات تو ایسی ہے کہ جو رمضان میں شروع ہوئی, جو آپ لوگوں کی تھی سینئر صحافیوں کی, اور رات گئے تک, یعنی افطاری کی, پھر نماز پڑھی, پھر اس کے بعد پھر ان کی گفتگو سنتے رہے, اور سحری کا وقت آ گیا, سوال جواب ہوتے رہے, پھر سحری کا وقت آ گیا, اور سحری کے وقت مجلس ختم ہوئی. تو بات یہ ہے, اور ان کا تجزیہ بھی جو کرتے تھے نا بین الاقوامی حالات کا, اس میں بھی وزن ہوتا تھا. پھر انہوں نے بین الاقوامی محاذ پہ بہت خدمات انجام دی ہیں. دیکھیے, پاکستان کو جو فیٹف کی گرے لسٹ سے نکالا, یہ بات ٹھیک ہے. اس کے لیے سر, یہ جو آپ نے فیٹف کا ذکر کیا, یہ آن ریکارڈ معاملہ ہے. اس کے لیے ایک خصوصی برانچ کے ذمہ تھا یہ کام GHQ میں, جس نے جتنے بھی متعلقہ حکام ہے پاکستان میں, سیاسی غیر سیاسی, ان کے ساتھ مل کر انٹرنیشنل جو ایونیوز ہیں ان کو ایکسپلور کیا, اور پھر اس کو میک شور کیا. دیکھو, ریکارڈک جو ہے, جی ہاں, $10 ارب پاکستان کو جرمانہ ادا کرنا پڑ سکتا تھا, اور پاکستان کے تو ریزروز اتنے نہیں ہیں. اب وہ سپریم کورٹ میں درخواست زیر بحث کی ریفرنس بھیجا ہے کہ اب اس کمپنی نے جب ڈیل کی تو انہوں نے کہا سپریم کورٹ کی مور لگائیں اس کے اوپر, تاکہ یہ عدالت میں چیلنج نہ ہو. چلیے, یہ 2 LOC پہ ہم نے کنفرنٹریشن کو بڑھاؤ نہیں دیا. نہیں, دیکھیے, آپ دیکھیں یہ جو راہداری بنی کرتارپور, اور جن حالات میں جتنی تیزی سے بنی, یہ بھی ان کا ایک کارنامہ بالکل ہے. اور پھر جب بھی پاکستان کو ضرورت پڑی, عسکری سفارتکاری, وہ پاکستان کے اچھے وکیل ثابت ہوئے. یعنی سعودی عرب گئے, چائنا گئے, امریکہ گئے, UAE گئے, جہاں جہاں دروازہ یورپ بھی جاتے رہے, جہاں جہاں دروازہ کھٹکھٹانا پڑا وہاں دروازہ کھٹکھٹایا, اور خالی ہاتھ نہیں لوٹے. ٹھیک ہے نا. تو یہ تو ایک بڑی اچھی بات ہے. یعنی حکومت اور فوج اس کو جڑے رہنا چاہیے. لیکن مسئلہ کیا ہوتا ہے, حکومت کہاں ختم ہوتی ہے اور سیاسی جماعت کہاں شروع ہوتی ہے, یہ اس میں ایک تمیز کرنی ہوتی ہے. شاہم صاحب, یہ جو چیزیں آپ نے گنی نا, یہ انڈاؤٹیبلی ان کی کریڈٹ پہ رہیں گی, بٹ پرابلم یہ ہے کہ ان کی جو آخری چند تقاریر تھیں, بالخصوص جو ہفتہ پہلے تھی, اس میں جب انہوں نے یہ فرمایا کہ اعتراف ایک حساب سے انہوں نے کیا اپنی سیاسی فوج کی مداخلت کا, اور کہا کہ پھر ہم نے فروری سے آن ورڈ یہ طے کیا ہے کہ ہم نے اب مداخلت نہیں کرنی. وہ ہے اصل نقطہ سر. ٹھیک ہے نا. مداخلت ایسی ہے نا
मदाखलत क्या हुई? अब 2018 का इलेक्शन है, इमरान खान साहब का अपना बरसर इक़्तिदार आना, फिर इक़्तिदार से खुद उन्होंने जुमले बोले कि तब वो जो जीत कर आए तो कहा गया कि ये एक सिलेक्टेड हुकूमत है, अब ये आए वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के ज़रिए, इन्हें कहा गया ये इंपोर्टेड हुकूमत है। तो दोनों हुकूमतें जो हैं उनके ऊपर सवाल तो खड़े रहे, नहीं सवाल खड़े रहे, उन सवालों की ज़द में फिर सिपा सलार भी रहे, आए, बहुत कुछ उन्हें सुनना भी पड़ा और फिर उनको उनका जवाब भी देना पड़ा। ये एक ऐसा एक नापसंदीदा यानी मामला है जो पेश आया और हमारी दुआ है कि ये न दोहराया न जाए। अब जो फैसला हो चुका कि सियासत, देखिए हुकूमत के साथ तो फौज को जुड़े रहना है, हुकूमत जो हदायत देगी उसकी पासदारी करनी है, लेकिन हुकूमत के सियासी मफादात जो है उसको नहीं देखना। ये एक बारीक फ़र्क है जिसको मलहूज़ खातिर रखना चाहिए। और वैसे तो मैं आपको बताऊं कि ये जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब जो थे उन्होंने इस बिद्दत को ईजाद किया कि उन्होंने ISI का एक इंटरनल विंग कायम किया। मैं समझता हूँ ISI कानूनी तौर पर वज़ीर आज़म के मातहत है, लेकिन क्योंकि उसका जो सरबराह है अपॉइंटिंग अथॉरिटी वो फौज से ताल्लुक़ रखता है, अपॉइंटिंग अथॉरिटी वज़ीर आज़म है, जवाबदेही भी वज़ीर आज़म को है, लेकिन ताल्लुक़ कहाँ से है? फौज से ताल्लुक़ है, इसलिए उसकी लगाम जो है वो आर्मी चीफ के हाथ में होती है। और ये जो जब ये मदाखलत होती है सियासी मामलात में, ये ISI का रोल जो है वो मिनिमाइज करने की ज़रूरत है, सियासत जो है उससे अलग कर दिया जाए। ये है बुनियादी बात। ये हमारा एक बड़ा काबिल फ़ख्र अदारा है जो जहाद अफ़गानिस्तान के दौरान डेवलप हुआ और काउंटर टेररिज्म का इतना बड़ा इतनी मुस्तैद जो मशीनरी है या इतना मुस्तैद अदारा है शायद दुनिया में कहीं मौजूद ना हो। किसी खैर खां ने बाजवा साहब को एक मशवरा दिया सर, वो ये कि जिस तरह की तनकीद की ज़द में आप आए हैं हालिया चंद महीनों के दौरान बिलखुसूस, उसका बेहतरीन जवाब ये होगा कुछ अर्सा आराम कीजिए, सैर व सियाहत कीजिए, किताबें पढ़ें और एक शानदार सी ऑटोबायोग्राफी लिख डालें। किताब भी लिखते हैं? हाँ, जिसमें क्योंकि ऐसा बहुत कम हुआ है, हमारे यहाँ तो रिवाज कम है कि आप लिख डालें कि आप किन किन वाक़यात के यानी शाहिद हैं और क्या सही तावील थी और तफसीर थी और तस्वीर थी जो आपने देखी, क्योंकि आपका जो वर्जन है वो तो नहीं आया, तो लिखें। अमेरिका में लिखते हैं, प्रेसिडेंट्स लिखते हैं, हाँ, वो किताब लिखते हैं, लाजिम लिखते हैं। यहाँ असल में छुपाना भी बहुत कुछ होता है ना। हाँ, जनरल हमीद गुल को मैं कहता रहा कि उन्होंने किताब नहीं लिखी, जहाद अफगानिस्तान लिखा तो ब्रिगेडियर यूसुफ ने किताब लिखी। फिर हमारे यहाँ से जो हजरात ख़वातीन हजरात किताब लिखते हैं ऐसी को मार्के की, वो फिर बाहर जाके लिखते हैं। अब जो असलम साहब हैं उन्होंने किताब लिखी, लेकिन ऐसे ही वो भी एक आप बीती है। तो बात ये हमारा कुछ ना कुछ उसमें है। असल में सब हजरात जो हैं अपने तजर्बात जो हैं और अपना किरदार जो है उससे लोगों को आगाह करें। किताब तो जनरल फैज़ हमीद को भी लिखनी चाहिए, बिल्कुल लिखनी वो भी चाहिए, रिटायर हो गए। बिल्कुल बिल्कुल लिखनी चाहिए। अब ये बाजवा साहब जो हैं अब क्योंकि रिटायर हुए हैं उनका जायज़ा लेते रहेंगे, हम लिखते भी रहेंगे, लेकिन मेरा मसला और भी है। वो क्या? कि मुल्क में रहें, जम कर रहें और गायब ना हो पर्दा स्क्रीन से। अच्छा, पर्दा स्क्रीन से गायब ना हो? नहीं, नज़र आते रहें। अच्छा, अपनी सेमिनार्स में, हाँ, देखो ना, दानिशगाहों में लेक्चर दें, यूनिवर्सिटीज़ में जाएं। बिल्कुल अच्छा मशवरा है। और लेकिन बिल्कुल ना ऐसा ना किसी दबाव में ना आए और अपनी जगह यानी गोशा नशीनी इख्तियार करने की गोशा जरूरत नशीनी इख्तियार करने की ज़रूरत नहीं है। नजर आते रहें। ये गोशा नशीनी जो है उसकी ज़रूरत नहीं है, वो शह नशीन रहे हैं तो शह नशीनी अगर वही रखे, कलम की ज़ुबान ना, राइल शरीफ साहब हमें गाए दिखाई दिए हैं, उनके पास बड़ी तज्जिया करने की सलाहियत है, उनके फॉरेन पॉलिसी पे उनकी बड़ी गहरी नज़र है, वो मुफीद अपना किरदार अदा कर सकते हैं पाकिस्तान की। चलिए मैं जा रहा हूँ अब ब्रेक की जानिब, लेकिन उससे पहले जनाब आसिम मुनीर साहब हमारे नए सिपा सलार, उनको बहुत मुबारक। उनके लिए सरे 10 बड़े चैलेंजेस क्या होंगे, क्योंकि ये एक तासुर है शामी साहब कि ये बड़े तवील अरसे बाद पहले आर्मी चीफ हैं जिनके सामने बेपनाह चैलेंजेस हैं। देखिए बेपनाह, मगर इतनी कटी फिटी सियासत में, पोलराइज्ड माहौल में उन पे कंसेंसस हुआ है, पूरी कौम ने उनको मुबारकबाद दी। तो आई थिंक ही इज ब्लेस्ड। एक आवाज़ नहीं उठी, उनका सीना जो है कुरान का खजीना है, वो हाफिज़ कुरान है, एक प्रिंसिपल एक स्कूल का उसके बेटे हैं, आम आदमी से जुड़े हुए हैं। उनके घराने में
دیکھیں نا وہ یہ لوگ جو ہیں لیکن جو چیلنجز ہیں ان کی بات کیجیے نا. نہیں چیلنجز دیکھیں چیلنجز کیا ہے. چیلنجز یہ ہے کہ آپ نے اپنا آئینی کردار ادا کرنا ہے. آپ نے سیاست سے اپنے آپ کو جوڑنا نہیں ہے, یعنی پارٹی پالیٹکس سے یہ فریق نہیں بننا ہے. تو ویسے تو دیکھیں نا اب یہ تو معاملہ جو ہے آہستہ آہستہ سیاسی عدم استحکام سر, اس کا اثر فوج پہ بھی ہے, ملک پہ بھی ہے. ایک اقتصادی صورتحال کی زبوں حالی, اس کا اثر فوج پر بھی ہے, ملک پر بھی ہے. بلوچستان کی صورتحال جہاں ہمیشہ مرہم پٹی کرنے کی ضرورت ہے, وہ ہمیشہ اپنی جگہ ہے ابھی تک. اس کو مزید قربت سے اور پیار محبت سے دیکھنے کی ضرورت ہے. دیکھیے راحیل شریف صاحب ہمسایوں کے ساتھ جو تعلقات اپنی جگہ ہیں جہاں جنرل راحیل شریف نے, جنرل باجوہ نے یہ جو شروع کیا آپریشن دہشت گردی کے خلاف, بارسوں کے دور میں تو رد الفساد تھا نا, رد الفساد ہے, اس سے پہلے ضرب عزم, اور ہمارا بہت بڑی کامیابی ہوئی. لیکن اب پھر سر اٹھا رہی ہیں وہ دہشت گرد جو قوتیں ہیں, وہ عناصر جو ہیں, اور پھر چیلنج درپیش ہے, ان کا چیلنج درپیش ہے. آج بھی خبر چھپی ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ ہم نے جنگ بندی ختم کر دی ہے. بہرحال عاصم منیر صاحب جو ہیں ان سے توقعات ہیں, لیکن توقعات ایک بنیادی بات ہے, ہمیں دیکھنا چاہیے اپنی سیاسی قیادت کی طرف. بنیادی رول ان کا ہوگا, انہوں نے کیسے لے کے چلنا ہے ساتھ اپنے بڑی خوبصورت بات اداروں کو. نہیں آپ بڑی خوبصورت بات کریں, لیکن ہماری ماضی کی تاریخ جس کو میں شاہد ہوں, آپ نے تو پرانی تاریخ دیکھی ہے. المیہ یہ ہے کہ یہاں جو سیاسی قیادتیں ہیں وہ آپس میں ان کو مل بٹھانے کے لیے گرنٹر چاہیے ہوتا ہے. نہیں اب ان کو بھی آہستہ آہستہ ٹھیک پتہ ہے نا, چل جائے ان کو گا. تو عادت ہی نہیں ہے گرنٹر کے بغیر بیٹھنے کی سر. پہلے تو دیکھیے نا, کبھی سعودی عرب سے گارنٹر آتے تھے, ریاض الخطیب صاحب, پھر کنگ عبداللہ صاحب. آج ویسے امریکی سفیر بھی زیر بحث ہیں کچھ افواہوں میں. دیکھیے اصل بات یہ ہے کہ ہر پاکستان کا جو ویل وشر ہے وہ چاہے گا کہ پاکستان میں یہ جو آتشی ماحول ہے اس پہ پانی چھڑکا جائے, اور خود آرمی چیف بھی یہ چاہیں گے. بنیادی بات یہ ہے, یہ دیکھیے آپ نے فریق نہیں بننا ہے, آپ نے کسی پارٹی کے مفادات کی نگرانی نہیں کرنی ہے, آپ نے بحیثیت مجموعی. دیکھیں معیشت, اگر معیشت میں تو سمجھتا ہوں ہماری عدلیہ کی بھی ذمہ داری ہے. ہماری عدلیہ جو ہے وہاں سے جو فیصلے سرزد ہوئے ہیں اس نے ہماری مشکلات میں کتنا اضافہ کیا. آپ بتائیے جو یہ سٹیل مل, بریک لے لیں سر, سٹیل مل اگر نیشنلائز ہو, ڈی نیشنلائز ہو چکی ہوتی تو کتنے ہم سرخرو ہوتے. اور سپریم کورٹ کے فیصلے نے, جس سے افتخار چودھری صاحب نے وہ ساری معاملہ الٹ لیا. چلیے ایک بریک آیا چاہتی ہے, اور بریک کے بعد ملکی سیاسی منظرنامے کی ہم نے بات کرنی. جانے سے پہلے چھوٹی سی خبر بھی دے دیتا ہوں شامی صاحب کی اجازت سے. وہ یہ ہے کہ کل ہم نے ذکر کیا تھا کہ رانا ثناء اللہ صاحب سے منسوب بیان تھا کہ مدت جو ہے حکومت کی وہ 6 ماہ مزید بڑھا بھی سکتے ہیں, جو گیون ٹائم لائن ہے گورنمنٹ کرنے کی. تو دوسری خبر یہ بھی ہے جو آج میں آن ریکارڈ رکھ رہا ہوں کہ حکومتی حلقے, سنجیدہ حلقے, اس بات پہ بھی شامی صاحب تیار ہیں کہ اگر مئی میں الیکشن کروانا پڑے تو کروایا جانا چاہیے, تاکہ یہ جو اسمبلیاں تحلیل کرنے کے بعد کی صورتحال ہے اس سے بچا جا سکے. ویسے تو میری تو ایک بات سی دی ہے, وزیر اعظم جو ہے شہباز شریف صاحب, وہ ایک خط لکھیں عمران خان صاحب کو, خط لکھیں, آئیے بات چیت کریں اور یہ معاملہ طے کریں. وہ اگر قبول نہیں کریں گے خط تو پھر وہ ذمہ دار ہوں. بس اس میں مسئلہ یہی تھا کہ گرنٹر نہیں مل رہا تھا, تو وہ بھی شاید وہ گرنٹر کے بغیر یہ معاملہ تب آگے پہنچے جب حکومت کی اینڈ سے سنجیدگی سے ارلی الیکشن کے بارے میں مثبت اشاریے دیے جائیں. سب سے بڑی ضمانت نیت ہے, نیک نیت ہے. اچھا اللہ کرے نیک نیت. اگر آپ نیک نیت ہوں اس سے بڑی ضمانت کوئی اور. چلیے خبر ہماری یہ ہے کہ مئی تک جلد انتخابات کے لیے حکومتی اتحاد میں شامل سنجیدہ حلقے واقعتاً مثبت تاثرات رکھتے ہیں. ایک بریک اور پھر پنجاب اسمبلی اور کے پی کے اسمبلی کی تحلیل کا معاملہ. ویلکم بیک ناظرین. تحریک انصاف صوبائی اسمبلیاں تحلیل کرنے کے مشن پر ہے تاکہ ملک میں عام انتخابات کی راہ ہموار ہو, اور دوسری جانب پیپلز پارٹی اور نون لیگ نے سر جوڑ لیے کہ کیسے اس مشن کو روکا جا سکے جو پی ٹی اے نے اس کو لانچ کیا ہے. گورنر راج اور تحریک عدم اعتماد کی باتیں بھی ہو رہی ہیں, پاکستان مسلم لیگ نون اور اتحادیوں کی پارلیمانی پارٹیوں کا اجلاس بھی ہو رہا ہے, اور ساتھ ہم دیکھ رہے ہیں کہ قاف لیگ اور پی ٹی آئی بھی سر جوڑ کر بیٹھی ہے, قانونی ماہرین سے مشاورت کر رہی ہے. کیا طے پا رہا ہے, کیا سوچ ہے, بات کریں گے. سینئر وزیر جناب اسلم اقبال صاحب پاکستان تحریک انصاف کے انتہائی سینئر رہنما ہیں اور اس سارے پروسیس کا کلیدی حصہ بھی ہیں. میاں صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا. پارلیمانی پارٹیوں کو اجلاس تو بلا لیا, قاف لیگ بھی آن بورڈ ہے, سی ایم صاحب کہتے ہیں جب خان صاحب کریں گے
اسمبلی تحلیل کر دیں گے، یوں لگ رہا ہے کہ فیصلے میں کچھ تاخیر ہو جائے گی، کچھ ایسی بات ہے یا بر وقت فیصلہ ہوگا اور جلد ہو جائے گا؟ بہت شکریہ جمی بھائی آپ کا، اور شامی صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ جی، بڑی مہربانی سر۔ اچھا سر، گزارش یہ ہے کہ کل ہماری جو سینئر لیڈرشپ ہے، کل ہم بیٹھے تھے اور اس سینئر لیڈرشپ کے اندر سی ایم کے پی کے بھی موجود تھے۔ اس کے بعد کنسنسس کے ساتھ وہاں پر کافی لمبی میٹنگ ہوئی، تقریباً 2 سے 3 گھنٹے کی میٹنگ تھی، اور اس میٹنگ کے اندر ہر کسی نے اپنے رائے کا اظہار کیا، اور اس کے بعد یہ طے پایا کہ ایز ارلی ایز پاسبل دونوں اسمبلیوں کو ڈیزالو کر دیا جائے، اور باقی دونوں صوبوں سے جتنی ہماری سیٹس ہیں وہ اسی کے ساتھ ہی اسی دن ریزائن کر دیں گی، کیونکہ ایک جمہوری عمل ہوتا ہے جس کے اوپر میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان صاحب بڑا بلیو کرتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ پارلیمانی پارٹیوں کا اجلاس بلایا جائے دونوں اسمبلیوں کے، میں خود ایم پی صاحبان سے ملنا چاہتا ہوں۔ اس مقصد کے لیے جمعے والے دن جو ہے وہ ہم نے پنجاب اسمبلی کی پارلیمانی پارٹی کی میٹنگ رکھی ہے، جو کہ چیئرمین صاحب خود آئیں گے، اور وہاں پر ہم اپنی جو بھی بات چیت ہوگی، مشاورت ہوگی، اس میں ہوگی۔ پھر اس کے بعد ہفتے والے دن کے پی کے والے تمام ایم پی صاحبان لاہور میں آ رہے ہیں، کیونکہ بہت وجہ خان صاحب کی جو موومنٹ ہے وہ بھی پراپر نہیں ہو سکتی، اس لیے ان کو یہاں پر بلایا ہفتے والے دن، تاکہ وہ ان کے ساتھ بھی مشاورت ہو۔ پھر اس کے بعد ہم ایک سب کمیٹی جو خان صاحب نے کل بنا دی تھی اسی وقت، وہ کل پھر ہم بیٹھے، سب کمیٹی کے اندر کچھ پوائنٹ ڈسکس کیے گئے کہ کیا کیا ہونا چاہیے، کس ٹائم پہ ہونا چاہیے، کس ڈیٹ پہ ہونا چاہیے، اس عمل کو دیکھ لیا جائے، اور اس کو بھی دیکھا جائے کہ آگے رمضان بھی ہے، تو رمضان کو 90 دن کے اندر اندر ہم نے کس طرح سے طے کرنا ہے۔ گویا یہ جو کہ ایک تاثر تھا کہ غالباً 1-2 دنوں میں اسمبلی تحلیل ہو جائے گی، اس میں کچھ وقت لگے گا کیونکہ آپ کا مشاورتی عمل بھی جاری ہے، پارلیمانی پارٹی کا اجلاس بھی جاری ہے، وغیرہ وغیرہ۔ دیکھیں سر، جو سینئر لیڈرشپ ہے ان کے درمیان تو کنسنسس ہو گیا، ہم چاہ رہے ہیں کہ ہم اپنے تمام ایم پی صاحبان کو بھی آن بورڈ لیں اور ان کو بھی اپنی مشاورت کے اندر شامل کریں، اور ان سے بھی جو مفید مشورے ہیں وہ بھی لیے جائیں کہ وہ کیا کہتے ہیں۔ بدلے میں شامی صاحب تحریک عدم اعتماد اور گورنر راج کی باتیں بھی کی جا رہی ہیں پیپلز پارٹی اور نون لیگ کی جانب سے، ایسی کوئی آپشن لانچ ہوتی تو اس سے کیسے نمٹیں گے؟ میرے سے سوال ہے سر؟ جی آپ سے میاں صاحب۔ اچھا جامی صاحب، دیکھیں گزارش یہ ہے کہ جو بھی طریقے عدم اعتماد ایک میں سمجھتا ہوں ایک قانونی عمل ہے، اگر وہ کرنا چاہتے ہیں تو ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے۔ جہاں تک گورنر راج کا تعلق ہے وہ ایک غیر قانونی اقدام ہوگا، طریقے عدم اعتماد جو ہے وہ ایک قانونی عمل ہے، وہ اپنا شوق ضرور پورا کریں، ہمیں اس پہ کوئی بھی اعتراض نہیں ہے۔ ہمیں اعتراض یہ ہے ہم اسمبلیاں کیوں ڈیزالو کرنا چاہ رہے ہیں، اور اسپیشلی پنجاب کی اسمبلی، نہ آپ ہمیں آئی جی دیتے ہیں، نہ آپ ہمیں چیف سیکرٹری دیتے ہیں، فیڈرل سے بیٹھے ہوئے ہمارا آپ سی سی پی او کو سسپینڈ کر دیتے ہیں، یعنی کہ چلنے آپ نہیں ہمیں دے رہے، فنڈ ہمارے آپ نہیں دے رہے، 150 ارب سے زیادہ کے فنڈز ہیں جس سے ہم نے ڈیولپمنٹ کرنی ہے، سارے معاملہ چلانے ہیں، وہ آپ ہمیں نہیں دے رہے، ہر جگہ پر آپ ہمارے ساتھ ٹسل کرتے ہیں، اور پھر آپ کہتے ہیں اسمبلیوں کے اندر بیٹھے رہے۔ 18ویں ترمیم آپ لوگوں نے بنائی، عمل آپ نہیں کر رہے۔ اچھا، مطلب میاں صاحب اگر یہ آپ کی ساری باتیں مان لی جائیں تو پھر یہ تحلیل کرنے کا فیصلہ واپس ہو جائے گا؟ اچھا دلچسپ سوال ہے۔ دیکھیں سر، گزارش یہ ہے کہ یہ چیزیں وہ کہتے ہیں نا کہ اب پانی پلوں سے گزر چکا ہے، ٹھیک ہے۔ تو میاں صاحب آپ نے ابھی بات کی ہے 90 دن کی، الیکشن کمیشن کا اعلامیہ یہ ہے کہ ہم 60 دن کے اندر الیکشن کرائیں گے، گویا مدت جو ہے 60 دن ہے، 90 نہیں ہے۔ یہ اور زیادہ اچھی بات ہوگی، ہم تو کہتے ہیں مہینے میں کروا دیں۔ بالکل ٹھیک، ہماری خواہش ہے کہ مہینے میں الیکشن کروا دیں۔ دیکھیں سر، ہم الیکشن سے نہیں بھاگ رہے ہیں، ان کے قائدین کے، نون لیگ کے قائدین کے، پیپلز پارٹی کے قائدین کے آپ اسٹیٹمنٹ سن لیں کہ وہ یہ کہتے تھے کہ آپ لوگ سب سے پہلے ڈیزالو کریں تو فیڈرل پل ہو جائے گی، تو ہم تو کرنے جا رہے ہیں۔ تو آپ اپنی جگہ ڈٹ کے کھڑے ہوئے ہیں، جمعے کو تاریخ دے دیں گے؟
जुमे को नहीं सर, जुमे को हमारी पंजाब के साथ मशावरत है, हफ्ते वाले दिन हमारी केपी के साथ मशावरत है। अगले हफ्ते तक बात चलेगी ना जी? उसके नहीं सर, इसी चलिए बहुत। उसके बाद हमारी अच्छा, सब कमेटी है, सब कमेटी की रिकमेंडेशन है, वो जो हमने मशावरत की जो इकट्ठी होंगी अपने लीडर को वो जमा करवा देंगे और एक आध दिन के अंदर अंदर। और एक अगली बात कि जुमेरात को क्योंकि चौधरी परवेज लाई साहब के साथ भी मुलाकात है, उस मुलाकात के अंदर उनके साथ भी मुशावरत का मुकम्मल हो जाएगा। चलिए बहुत बहुत शुक्रिया जनाब आपके वक्त का। आज राना सनाउल्लाह साहब और परवेज लाई साहब का आमना सामना हुआ वहाँ आर्मी चीफ की जो हलफ बर्दारी की तकरीब थी कमान ऑफ चेंज की। तो राना साहब ने कहा बकौल शख्स से जो रिपोर्ट हुआ कि चौधरी साहब असेंबलियों कुछ ख्याल कीजिए, चौधरी साहब ने जवाब में कहा राना साहब असेंबलियों का मामला अल्लाह पे छोड़ दे। एक ब्रेक। वेलकम बैक नाज़रीन। ताहिर खलील संधू साहब ने ज्वाइन किया, चीफ विप हैं, कानूनी मामला पर गहरी नज़र रखते हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जानिब से पंजाब असेंबली में। संधू साहब आपको ज़हमत इसलिए दी कि परवेज साहब कहते हैं कि इन सेशन हाउस तो ना तहरीक अदम एतमाद आ सकती है और ना उसकी मंजूरी हो सकती है, क्या ऐसा ही है? सबसे पहले जामी साहब बहुत शुक्रिया और मेरी तरफ से शामी साहब की नज़र बहुत अकीदत पर इस्लाम जी। ये जो थोड़ा इल्म होता है ना, ये बड़ा खतरनाक होता है। अच्छा, कैसे? और दोहरी शहरियत और दोहरी शख्सियत ये काम खराब करती है हमेशा। चौधरी साहब कभी असेंबली नहीं तोड़ेंगे, उन्होंने अपना घर तोड़ना था, बहन भाइयों के साथ अपने तलुका तोड़ने थे, वो तोड़ लिए। अच्छा, असेंबली नहीं तोड़ेंगे। मेरे ये इस बात पे भी यू टर्न लेंगे। और दूसरा, आप अगर रूल 22 पढ़े, हमारे जो बिजनेस के रूल्स हैं पंजाब असेंबली के, और रूल 23, एक कॉन्फिडेंस का है कि नो कॉन्फिडेंस का है। हम जब इजलास चल रहा होगा, ये असेंबली जो है जब हम नो कॉन्फिडेंस है वो सबमिट जरूर हो सकती है। अच्छा, उस सेशन में नहीं आएगी, लेकिन सबमिट दफ्तर में उसमें ये तो नहीं कि अमित साहब उससे भी मना कर दे, क्योंकि रजिस्ट्री तो नहीं करवा ली असेंबली की उन्होंने ना पूरी। आप कह रहे हैं तहरीक पेश हो सकती है, इजलास चाह रहा हो तब भी उस पर बहस नहीं हो सकती जी, बहस नहीं होगी, सबमिट हो सकती है जी। उसके लिए जरूरी है ना कि सेशन एक दफा खत्म हो और दोबारा शुरू हो? नहीं, वो आएगी उस वक्त जब दोबारा नया सेशन आएगा उसी के लिए। मगर लेकिन उस दौरान वो अच्छा, गवर्नर जो है जब सेशन हो रहा हो, गवर्नर वोट ऑफ कॉन्फिडेंस के लिए भी नहीं कह सकता। सर विद ड्यू अपॉलॉजी सर, बड़ी माजरत के साथ सर, गवर्नर एट एनी स्टेज कर सकता है, क्योंकि आइन बिल्कुल उसके बारे में खामोश है। नंबर 2, जो रूल 22 है उसमें तो एक आम मेंबर सेशन के दौरान कह सकता है कि आप एतमाद का वोट नहीं, वो मजबूरी, वो हुक्म तो नहीं होगा ना, या वो बाइंडिंग तो नहीं होगा ना? नहीं, वो बाइंडिंग तो नहीं, लेकिन वो सेक्रेटरी उसको बिजनेस में लाएगा जी, लाजमी है सूरत में। और स्पीकर भी, मैंने मेरे सामने रूल्स पढ़े हैं। अब आप क्या करेंगे? क्या आप भी तो अपने पत्ते दिखाएं ना कुछ जी। हम मोहतरम शामी साहब हम करेंगे डेफिनेट, हम एतमाद के वोट के लिए भी कहेंगे और नो कॉन्फिडेंस इसलिए भी लाएंगे कि ये फिर असेंबली नहीं तो अगर नो कॉन्फिडेंस उसमें लिखा है क्लियर कट आर्टिकल 112 में आईने पाकिस्तान के तहत कि अगर अदम एतमाद की तहरीक जो है 136 जमा हो जाती है तो देन वो जो है तो आपके पास नंबर कैसे पूरे होंगे? 191 उनके पास, आपके पास पीटीआई के वोट तो काउंट ही नहीं होंगे अगर उसके खिलाफ पड़ गए तो। जी मैं बताता हूँ। नंबर इस वक्त 180 हमारे पास है जी, आजाद के भी आज भी हमने सिग्नेचर मैंने लिए उन सबसे, और कल भी कुछ ले लिए थे दोनों तहरीकों के लिए। और 185 उनके पास है, क्योंकि दोस्त मोहम्मद अज़हरी का वोट ये नहीं बढ़ने देंगे, वो उसको पारित किया हुआ है। चौधरी निसार का नहीं हुआ, एक चौधरी मसूद थे वो है, उन्होंने रिजाइन कर दिया। 186 तो फिर आपको लाने होंगे ना जब अदम एतमाद की तारीख देंगे तो। जी अगर अदम एतमाद लाएंगे तो 186 शामी साहब आप दुरुस्त फरमा रहे हैं, हम लाएंगे। और अगर हम इनको एतमाद के वोट लेने के कहते हैं तो फिर 186 इनको लेनी पड़ेगी। वो तो कहते हैं प्रेजेंट एंड वोटिंग जी, वो इस सूरत में है कि अगर ये 186 नहीं लेते तो फिर हाउस तो आप कैसे 186 पूरे करेंगे? मेरा सवाल ये है जी। हम करेंगे, वो सारी बातें सारे पत्ते तो मैंने ओपन नहीं कर सकता, चलिए, लेकिन बहुत सारे जो लोग हैं हमारे साथ। क्या आपकी कोई उम्मीदें चौधरी शुजात साहब के किसी प्रेम पत्र से भी हैं? नहीं, हमारा उनके अलावा भी वो भी हमारे बहुत काबिल एहतराम है, चौधरी शुजात भी, इवन चौधरी परवेज हमारा कोई दुश्मनी थोड़ी है। तो आप खबर ये दे रहे हैं मुझे आज के आपने 2 तहरीकों के लिए लीगी अरकान सूबाई असेंबली से दस्तखत करवा ली, ऐसा ही है? जी करवा लिए, मैंने करवा लिए, बिल्कुल करवाए। ठीक, बहुत शुक्रिया आपका जनाब ताहिर खलील संधू साहब। चौधरी ने काबू नहीं आना है। चलें, ये कल इस मामले पर बड़ी दिलचस्प डिबेट हुई है दोनों रहनुमाओं से, कल भी इस पे हम बहस जारी रखेंगे। आपने एस एम मुनीर साहब का जिक्र किया। एस एम मुनीर साहब, अच्छा भाई, एस एम मुनीर साहब पाकिस्तान के इंतहाई मुमताज सनतकार जी, चल बस, यानी हमारे डीन ग्रुप के सरबराह, वो चल बसे। अल्लाह उनके कोरंगी एसोसिएशन जो है उसकी तकरीब थी,
گورنر سندھ وہاں آئے ہوئے تھے, وہیں دل کا دورہ پڑا, اللہ کو پیارے ہو گئے. ابھی تو لاہور منتقل ہوئے تھے, ابھی اخوت نے ان کے اعزاز میں ڈنر دیا ڈاکٹر امجد ثاقب نے چند روز پہلے, اس کا بھی ذکر کیا, اور یہاں دیکھیے ہمیں چھوڑ کے چلے گئے. اللہ تعالیٰ سر ان کے بہت ہی درجات بلند فرمائے. بڑے پاکستانی تھے, جی ایسا ہی ہے, بڑی خدمت کی ہے اس ملک کی, ایکسپورٹ کو بڑھانے میں چلیے دن رات ایک کیے. اللہ سر ایسے ہی جذبہ دے باقی ستارہ امتیاز, ستارہ اللہ ان کے احسان, درجات بلند بیسٹ فرمائے. پرفارمنس. ناظرین اس کے ساتھ ہی آج کے پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے. ملاقات کل, تب تک لیے اللہ حافظ.